अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। जुम्मा जी एक दफा फिर से बदमाशिया और एस्टैब्लिशमेंट पर भारी पड़ चुका है। लंदन प्लान के परखचे उड़ चुके हैं, बल्कि लंदन प्लान का तो अब बेड़ा ही गर्क हो गया है। और लंदन प्लान के तहत जिस सौगात को पाकिस्तानियों पर मुसल्लत करने की तैयारी थी, उस सौगात ही का बेड़ा गर्क हो चुका है। उसने अपनी आंखों से देख लिया है कि जितनी उसकी तजलील हो चुकी है, जितना वो पॉपुलर है, जितना पाकिस्तानी लोग उसे पसंद कर रहे हैं, या जिस तरह से उसने और उसकी बेटी ने, उसके भाई ने बूट पॉलिश करके पूरी सियासत की और तारीख की धज्जियां उड़ा दी। इसके बाद अगर नवाज शरीफ वजीर आजम बन भी जाता है 5 महीनों के लिए, 6 महीनों के लिए, 1 साल के लिए, तो ये नवाज शरीफ की रहती दुनिया तक एक बहुत बड़ा लानत प्रोग्राम होगा। नवाज शरीफ की तारीख के अंदर जो मुंह काला होगा, शायद अभी नवाज शरीफ का इतना मुंह काला ना हुआ हो। ये वो चीज है जो नवाज शरीफ को सख्त परेशान कर रही है कि मैंने क्या कर दिया है, सब कुछ हासिल करके भी मेरे पास कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। सब कुछ तो मिल गया मुझे कि मुझे लंदन में रखा गया, प्रोटोकॉल के साथ रहा। जब पाकिस्तान वापस आ रहा था, पाकिस्तानी हाई कमीशन ने मुझे सी ऑफ किया, मुझे स्टेट के वजीर आजम की तरह का प्रोटोकॉल दिया गया। एयरपोर्ट पर मुझे गिरफ्तार नहीं किया गया, मैं डायरेक्ट मीनारे पाकिस्तान जलसागाह में पहुंचा। पूरी रियासत ने वहां पे जलसे की तैयारी की हुई थी, मैंने वो हाथों से कबूतर शबूतर भी उड़ा लिए। उसके बाद मुल्क भर की अदालतों ने, बड़े से बड़े काजी मेरे सामने लेट गए, बड़े से बड़े काजी मेरे सामने लेट गए। उन्होंने मेरे तमाम केसेस के अंदर बरी कर दिया, ताहयात नाली वाला भी किस्सा तमाम कर दिया, लेकिन कोई जलसा ही नहीं है, कोई पॉपुलैरिटी नहीं है, कोई नाम लेने वाला ही नहीं है। सोग है, सोग ही सोग है। जैसे कि बहुत बड़ा सानिया हो चुका होता है ना, लोग सहमे हुए होते हैं, गलियां वैरान होती हैं, लोग एक दूसरे की तरफ देखते हैं और आगे बढ़ जाते हैं, किसी से कोई बात नहीं करता। ऐसे जैसे बहुत बड़ा सानिया हो चुका हो, ऐसे नवाज शरीफ की तरफ लोग देखते हैं, रैम कर खाते हैं, तरस करते हैं। नवाज शरीफ की तरफ देखते हैं, कहते हैं कि यार इस शख्स ने अपने साथ कितना बड़ा जुल्म कर लिया। पाकिस्तानी सियासत के अंदर जो 40 सालों से एक एक्टिव सियासतदान है, 3 दफा वजीर आजम बन चुका है, ये इस कदर बूट पॉलिश कर सकता है, इसने इस कदर अपने जमीर का ही सौदा कर दिया, इसने अपनी गैरत को ही बेच दिया। कल हफ्जाबाद के अंदर जलसा हुआ, आपने देखा वो जलसा, मीनारे पाकिस्तान जलसे के बाद, अक्टूबर वाले जलसे के बाद ये पहला जलसा हुआ हफ्जाबाद के अंदर। 10 मिनट की नवाज शरीफ ने तकरीर की। जाए इंटरनेट पर जाके वो नवाज शरीफ की तस्वीर देखें, तस्वीरें देखें कि जब मरियम नवाज तकरीर कर रही थी, कितनी ज्यादा मायूसी और गुस्सा और एक अजीब सी कैफियत के अंदर नवाज शरीफ बैठा हुआ था। जाएं जाके वो इंटरनेट पर कल की मरियम नवाज की तकरीर देखें, उसके पीछे आपको नवाज शरीफ बैठे हुए नजर आएंगे। उनका चेहरा जरा पढ़िएगा, देखिएगा, पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है, सिर्फ देख लीजिएगा। फिर लिया के अंदर जलसा, नवाज शरीफ ने माजरत कर ली लिया जाने से, जाती मसरूफियात की बुनियाद पे नवाज शरीफ जलसे के अंदर नहीं जा रहे। आज खानेवाल के अंदर जलसा है, मरियम नवाज जा रही है। एक शख्स जिसको पता हो कि अगले 20 दिनों के बाद उसने मुल्क का चौथी दफा वजीर आजम बनना है, उसको बनाया जाना है वजीर आजम, उसके चेहरे पर इतनी मायूसी क्यों होगी? वो घर से निकल नहीं रहा, वो नहीं निकल रहा, सारी की सारी सहूलियात से मिल गई, वो घर से नहीं निकल रहा। वो सख्त नाराज है हफ्जाबाद के अंदर जो जलसा हुआ है। इंतहाई नाराज के लोग क्यों नहीं निकल रहे? लोग निकल नहीं रहे। लोग जो हफ्जाबाद में लाए गए पैसे देके, किसी को 500 रुपया, किसी को 1000 रुपया, यानी बात अब वो बिरयानी शरियानी से आगे निकल गई है। बिरयानी बुरियानी पे बात नहीं रह गई कि लोग बिरयानी पे बिक जाए। अब वो नोट शोट लेके आए। हमारे दोस्त वहां पे गए हुए थे कवर करने के लिए उस जलसे को, वो वहां पे क्लिप्स देखे, सारा खाली ग्राउंड, और लोग तकरीर के दौरान निकलते जा रहे थे। वो माइक कर रहे थे आगे, तो वो कह रहे थे कि हम तो इमरान खान को वोट देंगे, हम तो खान को वोट देंगे, हम तो वैसे, हमें तो आए थे किसी मजबूरी के तहत आए थे। टब्बर बरादरी ने कहा
کسی کو پیسے لیے, کسی نے ویسے تعلق واسطے کے لیے کہ ساڈا مہمان ہے میاں نواز شریف, عزت دا معاملہ ہے. تو یہ پنجاب کے اندر ہوتا ہے, خود دیکھا ہے. پی ٹی آئی کا جلسہ اور نون لیگ والے آ جاتے ہیں, نون لیگ کا جلسہ اور پی ٹی آئی والے کہتے ہیں یار عزت بنانی ہے, ایک دوسرے کی عزت بنانی ہے, لیکن ووٹ عمران خان کا. تو اب میاں صاحب جو ہے وہ ہاتھ پہ ہاتھ دھر کے گھر بیٹھ گئے, نہ لیا نہ خانے وال, نہ آگے نہ پیچھے, کوئی پتہ نہیں آگے کس جلسے کے اندر مانسیرا کے علاوہ کہاں پہ شرکت کریں گے کہاں پہ نہیں کریں گے. کیا ایسا ہوتا ہے کہ جب ایک شخص کو گارنٹی ملی ہو کہ اس نے 20-25 دن بعد وزیر اعظم بن جانا ہے, یہ حال ہوتا ہے. تو مکمل طور پہ الیکشن پروگرام تو بھی بڑھ چکا ہے, ٹھنڈا پڑا ہوا ہے, کسی کو کوئی گارنٹی نہیں ہے الیکشن ہوگا بھی نہیں ہوگا, کوئی کیمپین کوئی پوسٹر کوئی کچھ نہیں لگ رہے. اور نواز شریف کا پہلے ہی بیڑا گرک ہو چکا ہے, اور اوپر سے آج یہ جو عدت والا نکاح, عدت میں نکاح والا کیس بنایا گیا تھا, اس کا بھی بیڑا گرک ہو گیا کہ آج وہ عمران خان کے سخت ترین مخالف جج عامر فاروق, اس نے فیصلہ دے دیا. اس نے کہا کہ یہ کیا ہوتا ہے عدت والا نکاح, کیا یہ تو ایک خاتون ہی جانتی ہوتی ہے نا کہ عدت پوری ہوئی ہے یا نہیں ہوئی. اور اس کے علاوہ اس نے کہا اگر عدت میں ہو بھی تو ریگولائز ہو جاتا ہے, اس میں کوئی بڑے چمبے والی بات کیا ہے. پھر انہوں نے کہا کہ اگر عدت میں بھی ہو ریگولائز بھی نہ ہو تو پھر اس میں قانونی طور پہ کون سا جرم ہو گیا ہے, کون سا جرم ہو گیا ہے. تو ساتھ ہی انہوں نے 25 جنوری تک اس پہ سٹے دے دیا عامر فاروق نے, اور گواہوں کے بیانات قلم بند کرنے سے روک دیا انہوں نے. اب کیا ہو رہا تھا, ایک طرف اڈیالہ جیل میں اس کیس کی سماعت ہو رہی تھی, اور رضوان عباسی جو ہے وہ گواہ مفتی سعید کو لے کے جا رہا تھا گواہی کے لیے. رضوان عباسی, ایک تو یہ جتنے بھی کیسز اٹھا کے دیکھیں گے, کمپلیننٹ کوئی بھی ہو, شکایت کنندہ کوئی بھی ہو, آپ کو وکیل ایک ہی ملے گا, رضوان عباسی, اسٹیبلشمنٹ کا ٹاؤٹ, جو بھی کیس ہو رضوان عباسی. تو وہاں وہ ڈیالہ جیل پہنچ رہے تھے مفتی سعید کو ساتھ لے کر, ادھر سے عامر فاروق نے سٹے دے دیا کہ 25 جنوری تک گواہان کے بیانات ریکارڈ نہ کیے جائیں, اور ساتھ ہی انہوں نے یہ کامنٹ کر دیے کہ کیا ہے جو یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ اگر نکاح اگر عدت کے دوران بھی ہو تو بھی بعد میں ریگولرائز ہو جاتا ہے, اور اگر ریگولرائز نہ بھی ہو تو اس میں جرم کیا ہے, جرم کیا ہے, کون سا جرم سرزد ہو گیا ہے, کون سا ایسا ہوا ہے کہ جس کے بعد پھانسی کے تختے پر لٹکا دیا جائے. تو یہ اتنا گلیز کیس بنایا گیا تھا, اتنا گلیز کیس کہ ایک شخص کی غیرت پر ہاتھ ڈالا گیا, اس کے بیڈ روم میں گھسنے کی کوشش کی گئی, بلکہ گھسے, اتنے نجی معاملات. تو وہ بھی آج کیس بڑھ چکا ہے, آج اس کا بھی بیڑا گرک ہو چکا ہے. تو عمران خان سرخرو ہو رہے ہیں. وہ کہتے ہیں نا کہ ایک پلان اللہ بناتا ہے, ایک بدماشیہ بناتی ہے, ایک انسان بناتا ہے. کامیاب وہی ہوتا ہے جو اللہ کا پلان ہوتا ہے. پشاور ہائی کورٹ نے پولیس کو شاندانہ گلزار کے خلاف کارروائی کرنے سے روک دیا ہے, اور فیصلہ آباد میں سابق ایم پی اے اور تحریک انصاف کے ٹکٹ ہولڈر خیال کاسترو کو نامعلوم افراد نے اٹھا لیا ہے. اب جاگے ذرا قاضی فائز عیسیٰ صاحب دیکھیں کیا لیول پلینگ فیلڈیں مل رہی ہیں. خیال کاسترو صاحب کو اٹھا لیا گیا ہے, اور لاہور ہائی کورٹ سے پرویز الہی عالیہ کیسرا الہی نے جو رجوع کیا ہے کہ آپ نے مجھے الیکشن لڑنے کی اجازت دے دی ہے, لیکن جو ہے مجھے انتخابی نشان نہیں الاٹ کیا جا رہا, تو خدا رہا مجھے انتخابی نشان الاٹ کیا جائے. NH 64 اور PP 32 سے مور کا یعنی ایک ہی انتخابی نشان مجھے الاٹ کیا جائے. تو یہ جی معاملات ہیں. عائشہ رجب جو کہ فیصل آباد سے ہیں, انہوں نے بھی پی ٹی آئی کی حمایت کا اعلان کر دیا ہے. اسی طرح سے اور بھی مختلف حلقوں میں نون لیگ مخالف لوگ پی ٹی آئی کی حمایت کر رہے ہیں. لندن پلان بڑھتا جا رہا ہے. پاکستان زندہ باد.